नमस्कार, मैं प्रीति और आप देख रहे हैं वी एक्सपर्ट न्यूज। आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। AIMIM प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी के मुख्तार अंसारी के घर जाने पर जो धमकियां मिल रही थी, उस पर असदुद्दीन ओवैसी ने धमकी देने वालों को एक वीडियो जारी कर चेतावनी दी है। अब वो चेतावनी क्या है, आइए इससे रूबरू होते हैं। तुम क्या मार देंगे? मार देंगे, मार देंगे रे। तू मारना चाहे मार ले, मेरा वक्त नहीं है तो नहीं मरूंगा, वक्त है तो बराबर मरूंगा। और मैं इन शैतानी ताकतों से कह रहा हूं जो बोले मार देंगे। एक बात याद रखो, मैं कोई मुर्गी का बच्चा नहीं हूं। एक बात याद रखो, मुर्गी का बच्चा नहीं हूं। बात के हालात तुम जानो। फिर मैं इतना आसानी से जाने वाला नहीं हूं, पीठ नहीं दिखाऊंगा इंशाअल्लाह ताला। तुम क्या, तुम्हारे बाप भी आ जाएंगे तो सामने ठहरूंगा मैं इंशाअल्लाह ताला। तुम जहर दे के मारे, उन्होंने शहीद हो गए। तुम 2 फीट के से गोली मारे, वो शहीद हो गए। और शहीद तो कुरान में अल्लाह बोला इनको मुर्दा मत कहो। तुम जब मरोगे तुम मुर्दा रहोगे इंशाअल्लाह। पसे मुर्दन फरिश्तों ने जो तलाशी ली तो क्या निकला? फक्त एक दिल के गोशे से ख्याल मुस्तफा निकला। तुम्हारी नस्लें फना हो जाएंगी, हम फना नहीं होंगे। हम एक घर से दूसरे घर को मुंतकिल होते। मेरी जिंदगी का मकसद तेरी दीन की सरफराजी। मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। मैं उत्तर प्रदेश गया, मुख्तार अंसारी के घर को गया, तो उसके बाद से सोशल मीडिया पर ये तमाम के तमाम बांकड़े पहलवान शुरू हो गए, तेरे को मार देंगे पूरे के पूरे। अरे भाई, मैं अखलाक के घर को भी गया था, मैं जुनैद और नसीर के घर को भी गया था जिनको जिंदा जला दिया गया घाटमिका के। मैं उन लोगों से कहना चाह रहा हूं जो मुझे धमकियां दे रहे हैं, एक बात याद रखो, मैं जिस दीन पर चलता हूं ना, मैं उनसे मुखातिब हूं। मैं जिस दीन पर चलता हूं ना, मेरे को यह दीन ऐसा चमन में चल के नहीं मिला। मेरे को ये दीन मेरे को बादशाह के महलों से नहीं मिला। मेरे को ये दीन मुझे नरम नरम कालीन से चलकर नहीं मिला। मेरे को ये दीन मुझे मिला तो बदर और हुनैन से मिला। ये दीन मुझे मिला तो अहद से मिला। ये दीन अगर मुझे मिला तो करबला से मिला। इस दीन की बुनियादों में अब्बास अलमबरदार का खून है जालिमों। तुम मुझे जानते नहीं, तुम मेरे दीन को नहीं जानते। मार देंगे रे। तू मारना चाहे मार ले, मेरा वक्त नहीं है तो नहीं मरूंगा, वक्त है तो बराबर मरूंगा। तुम क्या मार देंगे? मार देंगे। अरे जालिमों, कुरान में अल्लाह लिख रहा है कुल्लु नफ्सु ज़ाक़तुल मौत। और मैं इन शैतानी ताकतों से कह रहा हूं जो बोले मार देंगे। एक बात याद रखो, मैं कोई मुर्गी का बच्चा नहीं हूं। एक बात याद रखो, मुर्गी का बच्चा नहीं हूं। बात के हालात तुम जानो। फिर मैं इतना आसानी से जाने वाला नहीं हूं, पीठ नहीं दिखाऊंगा इंशाअल्लाह ताला। तुम क्या, तुम्हारे बाप भी आ जाएंगे तो सामने ठहरूंगा मैं इंशाअल्लाह ताला। मगर याद रखो, मोमिन फना नहीं होता। मोमिन फना नहीं होता। अब कैसे नहीं होता? मौत क्या है? जिंदगी और मौत एक हकीकत है ना। जिंदगी और मौत के दरमियान में खिजाब है। तो एक घर से दूसरे घर को जाएंगे आप, तो फना कैसे हुए? एक घर से दूसरे घर को जा रहे आप और हम, तो फना कहां से हुए? तुम फना हो जाओगे, हम फना नहीं होंगे इंशाअल्लाह ताला। तुम्हारी नस्लें फना हो जाएंगी, हम फना नहीं होंगे। हम एक घर से दूसरे घर को मुंतकिल होते। मुस्तदराक एक हदीस की मशहूर किताब है। उमर बिन अब्दुल अजीज रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि आखिरत की जिंदगी की तैयारी करो। मोमिन फना नहीं होता, वो एक घर से दूसरे घर को जाता, एक घर से दूसरे घर को जाता है। तो मौत से डरना नहीं है, मगर डरना इस बात से कि मौत के बाद क्या होगा। जब खबर में जाएंगे, जब हिसाब किताब होगा, जब पूछा जाएगा, जब तुमसे और हमसे पूछा जाएगा
اور انشاءاللہ تعالی جب ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے مبارک دکھا جائے گا تو ہم پکار کر کہیں گے یہ میرے آقا ہیں انشاءاللہ، میں ان کا امتی ہوں، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ہم ایک گھر سے دوسرے گھر کو منتقل ہوتے، مارنا ہے مارو، کیا کرنا ہے کرو، تم زہر دے کے مارے انہوں شہید ہو گئے، تم زہر دے کے مارے انہوں شہید ہو گئے، تم 2 فیٹ کے سے گولی مارے وہ شہید ہو گئے۔ اور شہید تو قرآن میں اللہ بول رہا ہے ان کو مردہ مت کہو، تم جب مرو گے تم مردہ رہو گے انشاءاللہ، تم جب مرو گے تم مردہ ہوگے، میں مردہ نہیں رہوں گا، میں مومن ہوں، گھر تبدیل کروں گا۔ کسی ایک شاعر نے ایک اچھا شعر کہا تھا، میری زندگی کا مقصد تیری دین کی سرفرازی، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی، میری زندگی کا مقصد تیری دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ کسی ایک عاشق رسول نے بڑا اچھا کہا موت خبر کے بارے میں، کفن کے بارے میں، اب میں ان ظالموں سے کہہ رہا ہوں کہ پس مردن فرشتوں نے جو تلاشی لی تو بھلا کیا نکلا، پس مردن فرشتوں نے جو تلاشی لی تو کیا نکلا، فقط ایک دل کے گوشے سے خیال مصطفیٰ نکلا۔ پس مردن فرشتوں نے جو تلاشی لی تو بھلا کیا نکلا، فقط ایک دل کے گوشے سے خیال مصطفیٰ نکلا۔ یہی ہوگا میرے سے بھی انشاءاللہ، ہم تمام سے ہی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ پس مردن فرشتوں نے تلاشی لی تو کیا نکلا، فقط ایک دل کے حصے سے خیال مصطفیٰ نکلا۔ میرے بھائی یہ ہماری پہچان ہے، اور یہ ظالم جانتے نہیں، یہ مردہ لوگ ہیں، یہ جانتے نہیں۔ ایک صحابی رسول تھے ابو سعید خثیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ضعیف ہیں، بیٹا بدر میں شہید ہو گیا، احد کی جنگ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جا کر عرض کہتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے لیے دعا کریے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کیا دعا کرنا چاہیے؟ تو بولے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کریے کہ میں احد کے جہاد میں شریک ہو سکوں اور مجھے اللہ شہادت دے دے۔ اور بولتے ہیں کہ جب جنگ بدر ہو رہی تھی تو میرے اور بیٹے میں یہ بحث ہوئی کہ میں جاؤں گا، تو ہم دونوں نے ڈرا کیا، خورا کیا، بیٹے کا نام اٹھا، بیٹا شہید ہو گیا الحمدللہ۔ اور کہتے ہیں ایک ضعیف باپ کہتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے رات میں اپنے بیٹے کو خواب میں دیکھا جنت میں، اور کہہ رہا ابا جان جلدی آؤ میں آپ کا انتظار کر رہا ہوں۔ ارے ظالموں، ہم کو اسلام ایسے ملا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعا کرتے ہیں، وہ شہید ہو جاتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ احد کی جنگ میں ایک اور واقعہ کہ ایک صحابی رسول آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری صورت اچھی نہیں ہے، میرے وجود سے تھوڑا بدبو آتی، کیا اگر میں کل شہید ہو جاؤں تو اللہ کیا دے گا مجھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تو جہاد میں شہید ہوگا تو اللہ تجھے جنت دے گا، تو شہادت کے اعلیٰ مقام پر پہنچے گا۔ وہ جنگ میں حصہ لیتے، شہید ہو جاتے، جب ان کی لاش کو دیکھتے ہیں تو چہرہ نورانی ہو جاتا، جسم سے خوشبو آتی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنت کی حوریں اس کے استقبال کے لیے کھڑی ہوئی ہیں۔ تم ہم کو مارتے مارو پیارے، کون روک رہا تم کو؟ میری زندگی اللہ لکھ دیا ہے جب میں اپنی ماں کے پیٹ میں تھا، میری ذلت، میری عزت، میری رزق، سب چیز اللہ لکھ چکا ہے، تم کیا لوگے مجھ سے؟ ارے یاد رکھو دنیا میں رہیں گے تو غازیوں کی طرح رہیں گے، یا پھر موت آئے گی تو شہادت کو پسند کریں گے، اور حشر کے میدان اپنے ماں باپ کو شرمندہ ہونے نہیں دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ایسے ہی لیٹسٹ اپڈیٹس کے لیے بنے رہے ہمارے ساتھ اور دیکھتے رہیں وی ایکسپرٹ نیوز۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اینڈ سبسکرائب کریں۔